अच्छा تو बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। आज मैं अपने चैनल का ये पहली वीडियो आपके साथ शेयर करने जा रहा हूँ और मैं अपनी इस पहली वीडियो में पिक वर्कर के बारे में बात करूँगा। फिर इसके बाद पिक वर्कर की फुल कोर्स हम सीखेंगे इंशाल्लाह। तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करिएगा। अच्छा तो हम स्टार्ट करते हैं कि पिक वर्कर क्या है और इसमें कैसे कैसे काम होता है, उस सब के बारे में आज हम बात करेंगे। तो आपने पहले क्या करना है, यहाँ पर लिखना है पिको वर्कर, ठीक है, और सर्च करना है। तो साइन अप पिको वर्कर पर सर्च करना है। इसके बाद हम यहाँ साइन अप में आ जाएंगे, लेकिन उससे पहले हम थोड़ा सीखेंगे कि पिको वर्कर है क्या और इसमें काम कैसे किया जाता है। स्मॉल गिग्स बिग रिजल्ट्स, यानी आपने छोटे छोटे गिग्स करने हैं। गिग्स असल में एक टास्क को कहते हैं। आपने छोटे छोटे टास्क करने हैं और उसके आपको थोड़े थोड़े पैसे मिलेंगे। मतलब कुछ टास्क के 5-6 रुपये मिलेंगे, कुछ टास्क के 7-8 रुपये मिलेंगे और कुछ टास्क के आपको 15-20 तक मिलेंगे। एक वक्त ऐसा आएगा कि आपको 100 तक भी मिल पाएंगे, मतलब आपको पैसे मिलेंगे। इसके बाद हम लर्न मोर पर क्लिक करते हैं ताकि हमें पता चले कि ये है क्या असल में। तो यहाँ पर बिज़नेस ओनर्स की बात करें तो आस्क पीपल टू हेल्प यू, जैसे कि क्रिएट अ शॉर्ट वीडियो, प्रमोट योर कंटेंट, एडिट अपू टू क्रिप्टो जॉब्स। तो इसका क्या मतलब है, मतलब आपने यूट्यूब पर एक शॉर्ट वीडियो बनाई तो वर्कर को, यानी आपको एक एम्प्लॉयर जो लोगों को अपना नौकर बनाते हैं, तो वो आपको ये वीडियो देगा कि आप मेरी इस वीडियो को लाइक कीजिए और इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, मैं आपको इतने पैसे दूंगा। फिर इसके बाद है प्रमोट योर कंटेंट। प्रमोट योर कंटेंट का मतलब ये है कि एक शख्स है और उसकी एक वेबसाइट है और वो उस वेबसाइट पर ट्रैफिक लाना चाहता है, तो आपको अपनी वेबसाइट का लिंक देगा और कहेगा कि इसमें से इतने पोस्ट को विज़िट करो और इसमें कुछ एड्स है, उस पर क्लिक करो, मुझे प्रूफ दो और मैं आपको पैसे दूंगा। इसके बाद है एडिट अ फोटो। कोई आपको कहेगा कि ये मेरी तस्वीर है, आप इसे एडिट करें, इसकी बैकग्राउंड चेंज करें और आपको पैसे मिलेंगे। इसके साथ साथ है तीसरे नंबर पर क्रिप्टो जॉब्स। तो क्रिप्टो जॉब्स का मतलब ये है कि आपने लोगों के वेबसाइट्स में कुछ काम करने हैं और वो मतलब आपने उसको आपको एक वेबसाइट देगा, उसमें आपने एक साइन अप करना है, फिर आपको उस साइन अप पे पैसे मिलेंगे। फ्रीलांसर्स, यानी आपने काम कैसे करना है। पहले वाला जो था वो बिज़नेस ओनर्स था, बिज़नेस ओनर्स के लिए थी। अब फ्रीलांसिंग के लिए कि क्या करना है, तो आपने क्या करना है। नंबर 1, टेक अ सर्वे। कुछ सर्वे आपको दिए जाएंगे, आपने वो करने हैं। आपसे पूछा जाएगा कि आपका नाम क्या है, आप कहाँ से हो, आपके बाप क्या करता है, आपके घर में कितने मेंबर्स हैं और आगे क्या करने का इरादा है, और घर में रेफ्रिजरेटर है कि नहीं है, और आपकी तनख्वाह कितनी है, इस बारे में पूछा जाएगा। ये ज़्यादातर पाकिस्तान में कम होता है। दूसरे नंबर पर है राइट एन ऑनेस्ट रिव्यू। आपको एक वेबसाइट दिया जाएगा, आप उस वेबसाइट को टेस्ट करेंगे। आपको एक प्रोडक्ट दिया जाएगा, एक मोबाइल की डिटेल दी जाएगी और आपने उसको इसके बारे में कुछ ओपिनियन, कुछ कमेंट लिखनी है, तो उसको कहते हैं राइट एन ऑनेस्ट रिव्यू। इसके बाद है टेस्ट एन ऐप। लोगों के ऐप्स को इंस्टॉल करना है। आपसे कोई कहेगा कि मेरा ये ऐप इंस्टॉल करो, मैं आपको इतने पैसे दूंगा, इसको तकरीबन 3 दिनों के लिए इस्तेमाल करो, मैं इतना पैसे दूंगा। तो चूँकि ज़्यादातर स्नैक वीडियो से लोग पैसे कमा रहे हैं, तो आपसे कहा जाएगा कि इस स्नैक वीडियो ऐप को इंस्टॉल करें और इसमें मेरा रेफरल लिंक डालें, तो मैं आपको पैसे दूंगा। और आखिरी नंबर पर है राइट एन आर्टिकल। तो इस आर्टिकल का मतलब है कि आपने, कोई भी कहेगा कि ये मेरा प्रोडक्ट है, जैसे कि किसी ने आपको ब्लूटूथ दे दिया, ब्लूटूथ की तस्वीर भेजिए और उसके बारे में डिटेल भेजिए, तो आपने उसे आर्टिकल यानी किताबी शक्ल में लिखना है। तो ये तरीका है। इसके बाद कुछ मतलब इसके अबाउट में जाते हैं और देखते हैं कि असल में पिक वर्कर है क्या। तो पिक वर्कर्स इज़ एन ऑनलाइन मार्केट प्लेस दैट कनेक्ट फ्रीलांसर अराउंड द वर्ल्ड विद बिजनेस ओनर्स। जो फ्रीलांसर्स को बिजनेस ओनर्स के साथ कनेक्ट करते हैं। बिजनेस ओनर्स का मतलब है कि एक वेबसाइट का ओनर है, एक वेबसाइट का मालिक है और वो आपसे कहता है कि मेरे वेबसाइट को विज़िट करो, तो इसको बिजनेस ओनर्स कहते हैं। और चूंकि वो आपसे कहता है कि मेरे इस वेबसाइट को विज़िट करो, तो आप वर्कर्स हैं यानी फ्रीलांसर हैं। तो ओनर्स
اور ورکر کے درمیان یہ کنیکشن کا کام کرتے ہیں، ان دونوں کو دوسروں میں ایک دوسرے سے ملاتے ہیں۔ اس کے بعد ہے بزنسز who needs other people to help them to support their work come to Pico workers، یعنی وہ کہہ رہے ہیں کہ ایسے بزنسز ہیں جس کی آپ کی مدد کی ضرورت ہے، یعنی کسی کا پوسٹ ہے اور اس پر لائک چاہیے تو اپنا بزنس کو بڑھا رہا ہے، وہ کہتا ہے کہ زیادہ تر لوگوں تک پہنچے تو اس پر لائک چاہیے، تو آپ سے کہے گا کیسے لائک کریں۔ Here they can hire workers for easy and quick job، یہاں پر کیا کرتے ہیں یہ لوگوں کو ہائرس کرتے ہیں کس لیے؟ کام کے لیے، یعنی مطلب ایزی ایک آسان اور کوئک جاب ہوتے ہیں اس کے لیے۔ اس کے بعد ہے کہ آپ اس سے پیسے کیسے نکالیں گے، تو یہ کہہ رہے ہیں کہ وی ایکسیپٹ پیمنٹس ان کرپٹو کرنسیز اینڈ پے آؤٹ ان کرپٹو، یعنی مطلب یہ کرپٹو کرنسی کے ذریعے آپ کو پیسے دیں گے، جیسے کہ بیٹ کوائن ہے، لائٹ کوائن ہے، ایتھیریم ہے، اس ایریے میں۔ تو اس میں سے جو ہے وہ ہے لائٹ کوائن، جس سے میں نے خود بھی نکالے ہیں، تو یہ بھی میں سکھاؤں گا کہ کیسے پیسے نکالے جاتے ہیں، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد ہے اباؤٹ میں لکھا ہے کہ دس از ہاؤ اسمال گگس ورک، یعنی اس کی جو اسمال ٹاسک ہے وہ کیسے مطلب اس میں کیسے کام کیا جاتا ہے۔ تو یہاں پر میں کچھ بعد میں بھی آپ کو بتاؤں گا کہ کیسے کرنا ہے۔ تو یہ کچھ جابس ہے، اس میں سے آپ نے کیا کرنا ہے، جاب سلیکٹ کرنی ہے، کوئی بھی جاب سلیکٹ کرنی ہے، پھر اس ٹاسک جو ریکوائرڈ ہے وہ کرنا ہے، پھر اس کے بعد اس ٹاسک کو کمپلیٹ کرنا ہے اور اس ٹاسک کی جو ہے پروف دینی ہے۔ تو جیسے ہی آپ پروف جمع کر لیں گے اس کے بعد کیا ہوگا کہ مطلب اس ٹاسک میں لکھا ہوگا کہ اس ٹاسک کے پیسے آپ کو 1 دن میں ملیں گے، جس میں لکھا ہوگا کہ 1 ڈے ریٹ، کچھ 7 ڈیز میں آپ کو پیسے ملیں گے جس میں لکھا ہوگا 7 ڈے ریٹ، تو کچھ میں 4 دن لکھا ہوگا، کچھ میں 3 دن لکھا ہوگا، جسے ہم بعد میں انشاءاللہ پڑھیں گے۔ تو اسی طرح سے آپ کو ان دنوں میں اس ٹاسک کے پیسے مل جائیں گے۔ اچھا نیچے آتے ہیں تو واٹس ان سائٹ، یعنی ڈیلیور ورک اینڈ گیٹ پیڈ، آپ کام جمع کرو آپ کو پیسے ملیں گے۔ دس از ہاؤ اسمال گگس اینڈ گریٹ ورک دے آر ایزی ٹو ڈو اینڈ ریکوائر لٹل ٹائم ٹو فنش، آپ کو تقریباً ایک ٹاسک کی 30 سیکنڈز بھی ملیں گے، آپ کو کسی ٹاسک کی 3 منٹ بھی ملیں گے، آپ کو کسی ٹاسک میں 1 منٹ میں بھی آپ کریں گے اور آپ کو پیسے ملیں گے۔ دیر آر جابس لائک ٹیک اے سروس، کیٹیگرائز امیجز، ہیلپ پروموٹ کنٹینٹس اینڈ مینی ادرس۔ تو یہاں پر آپ نے ایک سروس کرنی ہے، اور یہ جو کیٹیگرائز امیجز ہے تو یہ تو ابھی تک اس میں مطلب ابھی تک نہیں آیا، انشاءاللہ اس کے بعد آئے گا۔ آپ نے کچھ امیجز ہے وہ کیٹیگری میں ڈالنے ہیں کہ یہ ٹیک سے تعلق رکھتا ہے، یہ ہارڈ ویئر سے تعلق رکھتا ہے، یہ سافٹ ویئر سے تعلق رکھتے ہیں، تو اسے گیٹ کریڈٹ امیجیٹلی آفٹر ٹاسک از ریویوڈ اینڈ ڈونٹ ویٹ اے منتھ اور مور فار اے پے آؤٹ۔ آپ کو کہہ رہے ہیں کہ آپ کو پیسے بہت جلدی ملیں گے، آپ کو مہینوں کی انتظار نہیں کرے گا ٹاسک کے ریویو ہونے میں۔ آپ نیچے آتے ہیں کہ اس کے بعد آتا ہے کہ پوسٹ یور ایفیلیٹ لنک، تو یہاں پر بات یہ ہے کہ جیسے ہی آپ اپنا اکاؤنٹ بنا لیں تو پھر لوگ آپ کے ساتھ ایڈ ہوں گے، آپ نے اسے ایک لنک دینا ہے اور وہ اس لنک کے ذریعے آپ سے ایڈ ہو جائیں گے، تو آپ کو یا پھر ارن 5% فرام ریفرل، ایک شخص جب آپ کے ساتھ آپ کے ریفرل لنک سے جوائن ہو گیا تو وہ جیسے ہی 100 روپے کمائیں گے تو آپ کو 5 روپے اس کے ملیں گے۔ اب یہ پڑھتے ہیں، پوسٹ یور ایفیلیٹ لنکس آن بلاگس، ویب سائٹ، فارums، social media, or write Pico worker review, refer new clients or freelancers and earn commission for each referral۔ تو آپ کی جو ایک بلاگ ہے آپ اس میں یہ لنک ڈالیں، ویب سائٹ ہے اس میں ڈالیں، فارم ہے اس میں ڈالیں، سوشل میڈیا ہے جیسے فیس بک، ٹویٹر، اس میں ڈالیں، اور اس کے بارے میں کچھ ریویو لکھیں، تو آپ نئے لوگوں کو مطلب انوائٹ کریں گے اور اس کے جو 100 روپے کمائیں گے تو آپ کو اس کی کمیشن ملیں گی، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد ہے فریکوینٹلی آسک کوسچنز، جسے ہم اگلی ویڈیوز میں مطلب ڈسکس کریں گے۔ تو یہ تھا پیکو ورکرز کے بارے میں ایک انٹروڈکشن ویڈیو، امید ہے آپ کو پسند آیا ہوگا۔ اگلی ویڈیو میں ہم دیکھیں گے کہ مطلب اس میں اکاؤنٹ کیسے بنانا ہے، اور پھر اس کے بعد دیکھیں گے کہ کسی کو ریفر کیسے کرنا ہے، ٹھیک ہے۔ اگلی ویڈیو تک مجھے اجازت دیجیے، چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے، اللہ حافظ۔